जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब हम आपको लेके चलते हैं जर्मनी। वहाँ पे हम बात करेंगे हमें पाकिस्तान के बानी महमूद सईद साहब से। वो इस तंजीम के काफ़ी एक्टिव कारकुन है और ओवरसीज पाकिस्तानियों की हेल्प करते रहते हैं बहुत ज़्यादा। और हम उनसे पूछते हैं पिछले दिनों में जो कुछ मसाइल पेश आए हैं, जो पाकिस्तान ओवरसीज पाकिस्तानी गए थे पाकिस्तान में, तो उनका क्या सद्भाव होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ। जनाब मोहतरम। हाँ जी, मैं मूसा, जो पिछले दिनों में चाहते एक फैमिलियां पाकिस्तान गई हैं, उनके कोई इतराजात थे कि उनके साथ उधर कोई उन्हें जदों को भी किया गया है और वो कुछ अदारों की तरफ से, वो क्या बिल्कुल। मसला था। वो ये हुआ कि जो ओवरसीज यहाँ से जर्मनी से गए थे पाकिस्तान छुट्टियों में या अपने कामों के सिलसिलों में रिश्तेदारों को मिलने, तो वहाँ पे चूंकि ये कोरोना वायरस का शोर पूरी दुनिया में ही है, ये असर पूरी दुनिया में छा रहा है, तो ये पाकिस्तान में भी असर इसका काफी पड़ा हुआ है। तो ये एक फैमिली गई थी गुजरात के करीब खारी के करीब एक गाँव में। तो वहां पे पुलिस वाले आए उनके घर, उन्होंने आप कहा कि आप लोग जर्मनी से आए हुए हैं, आप ओवरसीज हैं, तो आप प्लीज जाके ना ये सुबह वहाँ जाए आप खारी हॉस्पिटल। तो जाके वहां से ना वहाँ अपना टेस्ट करवाए। 9 बजे का उन्होंने टाइम दिया, खत दे गए थे। तो वो बंदा अजहर साई उनका नाम है, वो यहाँ पीटीआई के सीनियर रहनुमा भी है जर्मनी का। तो वो वहां पे गए अपनी फैमिली को लेके, 9 बजे वहां पहुंच गए। जब वो पहुंचे हैं तो वो दफ्तर जो पाकिस्तान में जिस तरह रूटीन है हस्बे मामूल, कोई बाबू आए नहीं था, अफसर तो डॉक्टर भी अफसर ही होते हैं, ये भी इनमें से कोई मौजूद नहीं था। तो चंद एक एहलकार मौजूद थे, तो कमरे खुले हुए थे। तो छोटा अमला था, शायद निचला अमला, जो वार्ड बॉय वगैरह थे, अटेंडेंट। तो वो बार वो उन्होंने उनसे ये पूछा कि ये मैंने डॉक्टर साहब को 9 बजे हमारा टाइम था, तो ये आए नहीं, तो प्लीज आप इनसे रब्ता करें, तो हम तो पहुंच चुके हैं। तो काफी वक्त कर दिया। तो फिर लेकिन वो एहलकारों ने एक तो जवाब देना मुनासिब ना समझा, और दूसरा वहां पे वो सारे नेट पे बिजी थे, मोबाइल पे हाथ में पकड़े हुए थे, तो अपना नेट से खेल रहे थे। तो वो थोड़ा सा उन्होंने जरा सख्त होकर जरा सख्त बात की कि आप हमें बताइए, अगर नहीं तो हम चले जाते हैं, हम तो बड़ी देर से यहाँ बैठे हुए हैं, बच्चे हैं छोटे, तो ये मुश्किल ही है हमारे लिए इतनी देर बैठना। 9 बजे का टाइम था, जो वक्त देखें। तो और आप उसने जवाब में जो आप उसने कहा कि आप ये खेल रहे हैं मोबाइल से, तो मैं आपकी वीडियो बना देता हूँ। उससे गुस्सा चढ़ा अहलकार को, और दूसरे साथी को उसने बुला लिया, और उन्होंने उनसे तशद्दुद किया, उनसे गाली गलौज की, और उनसे बच्चों के सामने मारा उस बंदे अच्छा। को। एक तो ये बड़ा मतलब बड़ी तकलीफ है वाकया है कि बच्चों को हम बड़ा सॉफ्ट इमेज देते हैं पाकिस्तान का, उनके दिलों पे क्या असर पड़ा। और फिर वो उनका टेस्ट वगैरह वायरल हो गया। अभी तो उन्होंने 14 दिन के लिए वहाँ रखा था आइसोलेशन में, तो फिर वो वक्त शायद पूरा हो गया या भी होने वाला है। इसके अलावा फिर गुजरात में एक बात है, गुजरात शहर में तो एक बंदे को उन्होंने कहा कि उसको बदलीन से गया था, तो वो पॉजिटिव वो टेस्ट करवाने के लिए वहां गया, तो गुजरात। तो वो काफी तगड़ों के बाद वो उस जगह पहुंचा जहाँ पे टेस्ट हो रहा था, जिस बड़ी अस्पताल में। तो उन्होंने उसका टेस्ट लेने के लिए उसको उस वार्ड में उठा दिया जहाँ पे कोरोना वायरस के मरीज मौजूद थे ऑलरेडी, और बहुत सारे वो थे जिनके टेस्ट भेजे हुए थे। और वह बड़ी गंदी सूरत हाल थी, गंदगी के लिहाज से वो बड़े रिलीज से कमरे थे, वो हर सिस्टम कोई सिस्टम ही नहीं था। तो उन्होंने कहा जी आपकी रिपोर्ट आ जाती है, सुबह आ जाएगी, शाम को आ जाएगी, 36 घंटे गुजर गए। फिर रिपोर्ट, फिर उन्होंने कहा जी डॉक्टर कोई डॉक्टर नहीं उनके पास मिलने के लिए आया, कोई चीज नहीं, खाना इस तरह देते थे जिस तरह वो जानवरों को देते हैं, तो उससे रख जाते थे। तो इस तरह करके उन्होंने अपना सरसू इस्तेमाल करके लाहौर से रिपोर्ट मंगवाई। फिर उन्हें रिलीज किया गया, और फिर उन्हें उनका पॉजिटिव निकला। तो फिर उन्हें वहां से बंद कर दिया 14 दिनों के लिए। उनकी 23 मार्च की फ्लाइट थी, वो भी कैंसिल हो गई, वो नहीं आ सके। वो उनका बड़ा नुकसान हुआ। और इसके बाद एक सियालकोट में इस तरह एक वाक्य हुआ, तो वहां पे इस तरह वो गया टेस्ट करवाने के लिए, तो उन्होंने जनाब उसे वार्ड में डाल दिया, और वो दरवाजे से बंद कर देते हैं, बाहर से डाक कर देते हैं, और किसी किस्म की कोई केयर नहीं, वो अंदर ही मरीज है, अंदर ही सेहतमंद है। अच्छा। और कोई बुनियादी सहूलतें कोई मौजूद नहीं है। अगर बात करें तो ये मारने को तो उनको,
تو اس سلسلے میں ہم آپ کے چینل کے ذریعے وساطت سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں ارباب اختیار سے اور جو ارباب اقتدار ہیں پنجاب حکومت سے بھی اور محکمہ صحت سے بھی کہ ان کا نوٹس لے اور فی الفور کارروائی کریں اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے جنہوں نے اس طرح کا رویہ رکھا لوگوں سے، اور خاص طور پر اوورسیز. اور یہ وہ اوورسیز ہیں جس میں ہمارے وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ یہ ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اچھا آپ دیکھیں پچھلے سال لگ بھگ $15 ارب بھیجا ہے اوورسیز نے باہر. تو ہم لوگ تو ایک مشین ہے پیسے بھیجتے ہیں، ہم لوگ تو وہ عام پاکستانی جو اپنی معاشی ناہمواریوں سے اور بہت سے مسائل کی وجہ سے ملک چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، اور اس کے باوجود ہم وہیں پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں اپنے ملک کے صوبائی معاشی. اور اس طرح کا ناروا سلوک یہ قطعی بھی ہمیں قبول نہیں ہے. صحیح اس کی آواز ہم اٹھاتے رہیں گے اور آپ کی وساطت سے بھی یہی آواز اٹھا رہے ہیں، صحیح اور امید ہے کہ یہ آواز پہنچے گی اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اہلکار کے خلاف، صحیح اور انکوائری کی جائے زیادہ طور پہ، اور اس طرح کی بدسلوکی بند کی جائے. اور ایک اور میں واقعہ آپ کو بتا دیتا ہوں. 7 مارچ کو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ صبح 8 بجے صحیح میں پہنچا ہوں. وہاں پہ انہوں نے ہمیں فارم دیا تھا، ایک کارڈ دیتے تھے جہاز میں کہ کرونا وائرس کا متعلق کچھ معلومات دینا چاہتے تھے کہ آپ کہاں گئے ہیں 14 دن پہلے، اٹلی تو نہیں گئے یا کسی ملک میں، اور کسی ملک میں جو ایسا ریزیبل ملک ہے. تو وہ تھا، لیکن بعد میں جب ہم پہنچے آتے تو وہاں اور فارم پڑے ہوئے تھے میزوں پہ، وہ فل کرنے وہ ڈیٹیل تھی، وہ کافی بڑے لمبے چوڑے فارم تھے. وہ ختم ہو گئے. وہاں ہم 1 گھنٹہ انتظار کرتے رہے، وہ کہتے ہیں یہ بھی آ رہے. پھر انہوں نے کہا نہیں جانے دو، ایک افسر ہے انہوں نے کہا جانے دو، کوئی بات نہیں. کوئی انفارمیشن نہیں مکمل طور پہ لی انہوں نے. وہ صرف وہ ٹیمپریچر چیک کرتے رہے، چلے گیا. ایک بندے کا کوئی نے اسے پتہ نہیں کھانسی ہوئی کیا ہوا، اس کو پکڑ کے سائڈ پہ لے گئے. جب میں باہر نکلا تو وہ بندہ مجھے ملا ہے. جب سامان لے کے ہم انتظار کرے تو میں نے کہا کیا مسئلہ؟ کہتا یار مجھے ویسی کھانسی ہوئی ہے گلے خشک کی وجہ سے کیا ہوا. تو یہ مجھے پکڑ کے لے گئے. تو میرے سے 500 یورو مانگ رہے تھے، میں نے نہیں دی، تو 50 یورو میں میری جان چھوٹ لی. اچھا 50 یورو دے کے رویے ٹوٹلی ناقابل قبول ہے، اور ہم اس کی آواز اٹھاتے رہیں گے. اور یہ آپ کے ذریعے بھی ہم آواز ہی اٹھا رہے ہیں. صحیح تو بہت شکریہ آپ نے اتنا موقع مجھے دیا کہ میں آپ کو، تفصیل تو بہت زیادہ ہے لیکن جو لبے لباب تھا اس کا جو وہ میں نے آپ کو بیان کر دیا. بہت شکریہ جزاک اللہ محمود صاحب. تو آپ کا بھی شکریہ سر. ہاں تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ ابھی بھی جب بھی وہ 2 ہفتے پہلے ادھر جب وہ کرونا وائرس کی وجہ سے فلائٹیں بند ہوئی تھی، اس سے 2 ہفتہ پہلے محمود سعید صاحب بھی ادھر پاکستان میں موجود تھے. وہ بتا رہے ہیں ایک بندے کو کھانسی آئی، اسی شعبے میں انہوں نے پہلے تو 500 یورو کی ڈیمانڈ کی. اگر 500 یورو نہیں تو 50 یورو نکلے ہیں. وہ 50 یورو رکھ کے انہوں نے کہا اب چلے جائیں. ایسے واقعات پہلے بھی سننے میں آئے ہیں. تو ہماری حکومت وقت سے یہ درخواست ہے کہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی صحیح اقدامات کیے جائیں، اور جو کنٹرول پہ عملہ ہوتا ہے، جو کم از کم ایئرپورٹ پہ ہوتا ہے، ان کے اوپر بھی کوئی نگرانی ہونی چاہیے. تو اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس ٹی وی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب بھی کریں اور دوستوں میں شیئر بھی کریں. اور